अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से अपना सेकंड लेसन करने जा रहे हैं मखारिज का। कल हमने मखारिज की डेफिनेशन देखी थी, हमने तजवीद क्या होती है इसके बारे में थोड़ा सा जाना था, लहन क्या होता है, किस तरह की गलतियाँ कुरान पाक पढ़ते हुए हमसे हो सकती हैं, थोड़ी सी बात हमने इसके बारे में भी की थी। हराम दर्जे की गलती और मकरूह दर्जे की गलती को डिस्कस किया था। आज हम पढ़ेंगे असूल मखारिज। असूल मखारिज जो हैं वो 4 हैं, जिसमें नंबर 1 पे आप देखें अलजौफ है। अलजौफ आपके लिए शायद एक न्यू टर्म हो, इसको हम डिफ़ाइन करते हैं अभी। अलजौफ इनफेक्ट कहते हैं मुंह और हल्क का खाली हिस्सा, मुंह और हल्क का खाली हिस्सा, ये है अलजौफ। फिर नंबर 2 पे आ रहा है अलहल्क, ये दूसरा हिस्सा है। ये असूल मखारिज एक्चुअली है क्या, ये वो जगह हैं जहाँ से मखारिज अदा किए जाते हैं। ये वो जगह हैं जहाँ से मखारिज अदा किए जाते हैं। हमने पहला पढ़ लिया, दैट इज़ अलजौफ। अलजौफ मुंह और हल्क का खाली हिस्सा। दूसरा है अलहल्क, हल्क से भी हरूफ अदा किए जाते हैं। फिर तीसरा है अल्फम। अल्फम में जो है कौन कौन सी चीज़ें शामिल हैं, दांत, ज़ुबान, होंठ और तालू। यानी कि अल्फम से जो हरूफ अदा होते हैं उनमें दांत शामिल हैं, ज़ुबान इस्तेमाल होती है, होंठ इस्तेमाल होते हैं और हमारा जो तालू है वो इस्तेमाल होता है। नंबर 4 पे आ जाता है अलखैशूम। अलखैशूम होता है नाक का बांसा। आपने इन चारों को याद कर लेना है अच्छे से, और आपको पता होना चाहिए कि अलजौफ क्या है, अलहलक क्या है, अल्फम क्या है और अलखैशूम किसको कहते हैं। अब अमूमी मखारिज जो हैं वो 17 हैं, यानी कि ये जो हरूफ तहज्जी अभी मैं आपको आगे बताने जा रही हूँ कि कितने हरूफ तहज्जी हैं, वो 17 उसके मखारिज हैं टोटल। 17 जगह ऐसी हैं जहाँ से ये हरूफ अदा होते हैं, और असूल मखारिज 4 हैं। ये बातें आपने मेमोराइज़ करनी है। अगर आप में से किसी का कोई क्वेश्चन हो जो आपको समझ नहीं आया तो आपने पूछना है। ये चारों पॉइंट्स आपने याद कर लेने हैं। अभी मैं आपको आगे बताती हूँ कि हरूफ तहज्जी कितने हैं और इन हरूफ तहज्जी में से कौन से हरूफ को पुर पढ़ा जाता है और कौन से हरूफ को हम बारीक करके पढ़ते हैं। लेकिन उससे पहले मैं ये जो अभी अल्फम आपसे यहाँ पे डिस्कस किया है, जिसमें दांत, ज़ुबान, होंठ और तालू आते हैं, इसकी एक डायग्राम मैं आपके साथ डिस्कस करना चाह रही हूँ। यहाँ पे देखिएगा अलखैशूम। खैशूम हमने कहा नाक का बांसा, ये इस डायग्राम में आपको दिखाया गया है। ये नाक है, ये नाक है और ये इसका बांसा दिखाया गया है। अलजौफ हमने कहा था मुंह का खाली हिस्सा। अब आप ये देखें, ये सारा मुंह है, ठीक है, और ये जो ग्रीन वाला पोर्शन है, ये तो ऊपर तालू है ना, ये वाली जो चीज़ है ये तालू है और ये हमारी ज़ुबान है। अब इन दोनों के बीच में ये जो खाली हिस्सा है ये वाला अलजौफ है, जहाँ पे ना हमारा तालू है ना ज़ुबान, दोनों के बीच का खाली हिस्सा जो है वो अलजौफ है, मुंह का खाली हिस्सा। अलहलक, ये देखें, ये जो ब्लू है पोर्शन, ये अलहलक है। अच्छा जी, फिर अशफतान। अब शफतान क्या है, होंठ। आप अरबी सीखने जा रहे हैं तो अब हम कोशिश करेंगे कि हम अरबिक टर्म्स को भी जानें। आपने इसको मुश्किल नहीं लेना, इंशाअल्लाह ताला जब ये टर्म्स आपको आएंगी तो फिर आपको मज़ा आएगा। अशफतान कहते हैं अरबी में, होंठों को अशफतान कहते हैं।
الاسنان. اچھا یہ جو 4 چیزیں ہیں نا، یہ وہ چیزیں ہیں جو الفم میں آ رہی ہیں. ٹھیک ہے، اب یہ الفم میں آ رہی ہے، یہ والا سارا پورشن الفم ہے. ٹھیک ہے، یہ الفم. اس میں کیا آ رہے ہیں؟ الشفتان ہونٹ، الحنک کہتے ہیں تالو کو، اور الاسنان کہتے ہیں دانتوں کو. ٹھیک ہے، اور اللسان کہتے ہیں زبان کو. آپ نے یہ ورڈز یاد کرنے ہیں. اگر آپ کر لیں گے تو اچھی بات ہوگی، اور اگر آپ نہ کر پائیں تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ الفم میں ہونٹ، زبان، تالو اور دانت آتے ہیں. اور اگر آپ کہیں کہ الفم میں الشفتان، اللسان، الاسنان اور الحنک آتے ہیں تو یہ بھی مزید اچھا ہو جائے گا. اٹ آل ڈیپینڈز آن یو کہ آپ کو کیا ایزی لگتا ہے، آپ وہ دیکھ لیں، لیکن کوشش کریں کہ عربک ٹرمز کو بھی یاد کر لیں. اچھا جی، اب یہ ہیں حروف تہجی. اب آپ یہ دیکھیں یہاں پہ جو میں نے آپ کے ساتھ سلائیڈ شیئر کی ہے، اس میں ٹوٹل 30 حروف تہجی ہیں. اچھا، جب کہ ہم یہاں پہ کہیں گے کہ ہم نے جو ایک میں نے آپ کے ساتھ کل سلائیڈ شو کی تھی جس میں ہم نے دیکھا تھا کہ ہا اور ہا کو پڑھنے سے کیسے غلطیاں ہوتی ہیں، انہوں نے وہاں پہ لکھا ہوا ہے 28 حروف تہجی ہوتے ہیں عربی لغت میں. اب وہ 28 کیسے ہوتے ہیں کہ وہ اس ہم الف کو نہیں آتا، الف نہیں آتا عربی میں، یہ والا حمزہ ہی بولا جاتا ہے. ٹھیک ہے، پھر یہ جو یا ہم نے 2 کر دیے ہیں، یہ اس طرح سے نہیں، ایک ہی یا ہوتا ہے. ہمارے اردو میں کیا ہے کہ چھوٹی یا ہے اور بڑی یا ہے، لیکن عربی میں صرف ایک ہی یا بولی جاتی ہے. تو ایک تو یہاں سے کم ہوا اور ایک یہ حمزہ اور الف، تو یہ بن گئے 28 حروف. ٹھیک ہے، سم ٹائمز آپ دیکھیں گے کچھ جگہ پہ 29 حروف لکھے ہوں گے، وہاں پہ بھی کبھی اس یا کو ایک یا کنسیڈر کر لیا جاتا ہے، اس وجہ سے پھر یہ 29 حروف بولے جاتے ہیں. تو اب اس میں ہمارا جو ایکچولی دیکھنے والا کام ہے وہ یہ ہے کہ اس میں آپ دیکھیں سب حروف جو یہاں پہ مینشن ہیں، جس میں الف ہے، با ہے، تا، ثا، جیم، ہا، دال، زال، زا، سین، شین، عین، فا، کاف، لام، میم، نون، واو، ہا، حمزہ، یا، یہ سب باریک ہیں. جو اس میں ہم نے یہ یلو سے جن کو پوائنٹ آؤٹ کیا ہوا ہے، یلو ہائی لائٹ کیا ہوا ہے، وہ والے ورڈز ہیں جن کو پر پڑھا جاتا ہے قرآن پاک میں. تو ہم جب مخارج سیکھیں گے ہم ان کی یہ صفت بھی دیکھیں گے کہ کون سا حرف باریک ہے جس کو ہم نے باریکی سے پڑھنا ہے، کون سا حرف جو ہے وہ پر پڑھنا ہے. یہاں پہ آپ جان لیں کہ یہ والے حروف ہیں خو، رو، صاد، داد، تو، و، قاف اور غین. یہ والے حروف جو ہیں یہ پر پڑھے جائیں گے. ٹھیک ہے، اور باقی کے حروف باریک پڑھے جائیں گے. اور کتنے حروف تہجی ہیں؟ آپ چاہیں تو 29 بول لیں، اگر آپ عربی لغت کے حساب سے دیکھیں تو 28 بھی بول سکتے ہیں. مختلف بکس میں مختلف طرح سے لکھا ہوا ہے اور ریزن میں نے آپ سے شیئر کر دیا ہے. ٹھیک ہے، امید کرتی ہوں آج کا لیسن آپ کو سمجھ آیا ہوگا. اب جو میں اس سے ریلیٹڈ کوسچنز بناؤں گی ان کا آپ نے آنسر کرنا ہے اور اپنا لیسن اچھے سے پریپیئر کرنا ہے. جزاک اللہ خیراً کثیرا. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.